नाजरीन, वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। हम डिस्कस कर रहे थे सोवियत यूनियन की डिसमेंबरमेंट। इसमें एक बहुत बड़ा लेसन है। लेसन ये है कि सोवियत यूनियन, मैं इससे पिछले प्रोग्राम में भी कह चुका हूँ कि सोवियत यूनियन की डिसमेंबरमेंट इस बेसिस पे नहीं हुई कि सोवियत यूनियन के पास फौज नहीं थी, सोवियत यूनियन के पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी नहीं थी, सोवियत यूनियन के पास इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं थी। सोवियत यूनियन का डिबैकल इसलिए हुआ कि सोवियत यूनियन इकोनॉमिकली वीक था और ज़िया-उल-हक साहब की पॉलिसी के नतीजे में जो सोवियत यूनियन की एक्सपेंशनिस्ट डिज़ाइंस थी वो अफ़गानिस्तान पे लाके रोक दी गई। अफ़गानिस्तान से आगे वो नहीं निकल सके। ये एक ऐसा दलदल था जिसमें सोवियत यूनियन दुनिया का एक बड़ा सुपर पावर फंस कर रह गया और इस दलदल के नतीजे में वो टूट गया। अब आइए, अफ़गानिस्तान में सोवियत यूनियन के टूटने के बाद इस जंग के अंदर पाकिस्तान ने क्या खोया और क्या पाया, इस पर बड़ी एक डिबेट है। एक डिबेट ये है कि सोवियत यूनियन के डिबैकल के बाद सेंट्रल एशियन रिपब्लिक की तमाम वो रियासतें जो प्रीडोमिनेंटली मुस्लिम रियासतें थीं वो आज़ाद हुईं। वो लोग जो इस्लाम से नावाकिफ़ हो चुके थे कई साल गुजारने के बाद सोवियत यूनियन की कम्युनिस्ट रजीम में, जिनको सिर्फ इतना पता था कि अस्सलाम वालेकुम और वालेकुम अस्सलाम और ईद कोई त्यौहार होता है, उनको इस्लाम की रिवाइवल का एक बार फिर मौका मिला। ये वो रियासतें थीं जहां पर ऑयल अबंडेंटली रिच था। ये वो रियासतें थीं जिनको एक्सप्लॉइट किया जा सकता था। क्या मुस्लिम वर्ल्ड ने इन रियासतों को अपने इन्हांसमेंट और प्रमोशन के लिए यूज़ किया? इसका जवाब नफ़ी में है। इस्लामी रियासतें अपने मामलात के अंदर उलझती चली गईं और उन्होंने अपने मकासद, अपने कल्चर, अपने ट्रेडिशन को प्रमोट नहीं किया और ये रियासतें किसी और डायरेक्शन की तरफ चलती हुई नजर आईं। सोवियत यूनियन इस झटके के बाद मजीद तरक्की करता चला गया और नेशनल रिजर्व्स सोवियत यूनियन के, जो कि रशियन स्टेट की शक्ल में है, इस वक्त दुनिया के बड़े स्टेट्स में शामिल है और दोबारा एक मजबूत रियासत के तौर पे सामने आया। लेकिन इस पूरे झगड़े के अंदर हुआ ये कि जो बैलेंस ऑफ पावर था वो बैलेंस ऑफ पावर ख़त्म हो गया। अब मुसलमानों के लिए और इस रीजन के लिए एक ही रास्ता था और वो ये रास्ता था कि मुसलमान अमेरिका को अपने फेवर में ले आएं और अमेरिकन पॉलिसीज़ मुस्लिम फेवरेबल पॉलिसीज़ हों। इसके अंदर भी मुसलमान अभी तक नाकाम हुए हैं। अमेरिका एक ओपन सोसाइटी है, अमेरिका रिसेप्टिव है, अमेरिकन सोसाइटी चीज़ों को सुनना चाहती है, लेकिन क्या उसके लिए कोई मेहनत की गई? जिसका जवाब भी नफ़ी में है। चुनांचे पाकिस्तान ने जो हासिल किया इस पूरे झटके के बाद वो ये कि पाकिस्तान के अंदर असलहा आया, पाकिस्तान के अंदर ड्रग्स आई, पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म परवान चढ़ा, पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब हुई, पाकिस्तान के बॉर्डर्स को नहीं संभाला जा सका और अफ़गानिस्तान के हालात अबतर होते ही चले गए। अफ़गानिस्तान एक झटके से निकला, तालिबान के झटके में गया, तालिबान से निकला, 9/11 का पार्ट बना और मुस्तकिल ये सिलसिला ना ख़त्म होने वाला अफ़गानिस्तान का हिस्सा बनता रहा और इसके नतीजे में हमारी सरहद की आबादी जो खैबर पख्तूनख्वा है और हमारी नॉर्थ की आबादी सफ़र करती रही। ये भी महसूस किया जाता रहा कि ऐसा तो नहीं कि पश्तून बेल्ट के अंदर हमारी पॉपुलेशन की एलिमिनेशन कहीं ना कहीं हो रही है। इसमें पॉलिसीज़ का कसूर किसको ठहराया जाए? पॉलिसीज़ का कसूर उस वक्त की ज़रूरत ज़िया-उल-हक साहब की ये थी कि अफ़गानिस्तान के अंदर सोवियत यूनियन की एक्सपेंशनिस्ट मूव्स को रोका जाए, लेकिन उनके नाक़दीन ये कहते हैं कि अगर बैलेंस ऑफ पावर को रखा जाता और सोवियत यूनियन से कॉम्प्रोमाइज़ किया जाता तो शायद पाकिस्तान के लिए हालात बेहतर होते। ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है नाज़रीन, जिसका जवाब आप दे सकेंगे और हमारे एनालिस्ट इसको एनालाइज कर सकेंगे। इसके बाद हमारे पास थर्ड डेमोक्रेटिक ईरा 1988 से 99 तक आया। इस ईरा के अंदर दो बार मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर बनी और दो बार मोहतरम नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने। नवाज शरीफ साहब 1997 के अंदर एब्सोल्यूट मेजॉरिटी के साथ जीत कर आए और नवाज शरीफ साहब ने इस मेजॉरिटी के नतीजे में पाकिस्तान के चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब से रेजिग्नेशन लिया। नवाज शरीफ साहब का अपना स्टैंड पॉइंट यह है कि सज्जाद अली शाह साहब को सुपरसीड करवाया गया था बेनज़ीर की हुकूमत में और वो ऑन मेरिट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं थे। लेकिन हमने ये देखा कि चीफ जस्टिस से रेजिग्नेशन लिया गया
اور سپریم کورٹ پہ یہ الغار کیا گیا۔ اس کے لیے نواز شریف صاحب کی اپنی جسٹیفیکیشنز ہیں اور ان کے ناقدین کی اپنی رائے ہے۔ یہ دونوں رائے کانفلکٹنگ سٹوریز ہیں۔ اس کے بعد یہ بھی دیکھا گیا کہ جہانگیر کرامت صاحب جو پاکستان کے چیف آف دی آرمی اسٹاف تھے، وہ بھی اسی دور کے اندر فارغ کیے گئے اور ان سے استعفیٰ لیا گیا۔ نواز شریف صاحب کا اس پہ سٹینڈ پوائنٹ یہ ہے کہ کارگل ایشو کہ نیشنل سیکورٹی کونسل کی فارمیشن پر جہانگیر کرامت صاحب جو کچھ کہنا چاہتے تھے وہ اس کو تھریٹ سمجھتے تھے کہ آرمی اپنے ٹیک اوور کا یا چیف آف دی آرمی اسٹاف ٹیک اوور کا بڈ کر رہا ہے۔ چنانچہ اس بڈ کو روکنے کے لیے نواز شریف صاحب نے جہانگیر کرامت صاحب کی اس پروپوزل کو، نیشنل سیکورٹی کونسل کی پروپوزل کو نہیں مانا اور اس کے بعد ان سے استعفیٰ لیا گیا۔ پھر صدر پاکستان اس وقت کے فاروق خان لغاری صاحب سے بھی استعفیٰ لیا گیا۔ یہ تین بڑے پلرز تھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے جن سے استعفیہ کے بعد دیگرے لیا گیا۔ اور نواز شریف صاحب کے ناقدین کی رائے یہ ہے کہ نواز شریف صاحب ایبسلیوٹ پاور کو ہولڈ کرنا چاہتے تھے، جس کو ناقدین یہ کہتے ہیں کہ وہ ایک سویلین ڈکٹیٹرشپ کی ابتدا کر رہے تھے جس کے اندر فیملی ڈائنیسٹی پروان چڑھ رہی ہو۔ اور ناقدین یہ بھی کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اپنے ارد گرد زیادہ تر کشمیریوں کو رکھا ہے اور فیملی ڈائنیسٹی کو پروموٹ کر رہے ہیں، لیکن یہ ان کا ایک حق بھی ہے۔ ناظرین، اگر ان کی پارٹی کی میجورٹی کسی کے حق میں ہے اور پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ نواز شریف صاحب اور ان کی فیملی کو اقتدار میں رہنا چاہیے اور پارٹی کی لیڈرشپ رکھنی چاہیے، اس میں ہمیں اور آپ کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن کچھ یہی صورتحال ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر دیکھی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک رہنما نے ایک ٹی وی چینل پہ مجھ سے یہ کہا کہ ہماری ڈیفنس یہ ہے کہ اگر بندر نائکے کی فیملی سری لنکا میں رول کر سکتی ہے، اگر اندرا گاندھی کی فیملی، نہرو کی فیملی ہندوستان کے اندر رول کر سکتی ہے، تو کیوں ایسا نہیں ہو سکتا کہ جن کی قربانیاں پاکستان کے لیے ہیں اور ایسی قربانیاں جنہوں نے یک بعد دیگر خون دیا ہو، ان کی قربانیوں کے نتیجے میں ان کے ورثہ اس ملک کو رول کر سکیں؟ یہ فیصلہ ناظرین آپ کریں گے۔ لیکن ان کے ناقدین اور دوسرے سیاستدان یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ حق فیملی ڈائنیسٹی کو مینٹین کرنے کا کس ڈیموکریٹک اصول کے تحت کیا جا رہا ہے؟ ناظرین، اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت تک تھرڈ ڈیموکریٹک ایرا تک 3 بار پاور میں آ چکی تھی اور نواز شریف 2 بار پاور میں آ چکے تھے۔ 1999 میں جس وقت نواز شریف صاحب کی حکومت مارشل لاء کا شکار ہوئی اور جنرل پرویز مشرف صاحب نے پاکستان کے اندر مارشل لاء امپوز کیا، اس وقت ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس مارشل لاء کے اندر پاکستان کا نیشنل ریزرو $700 ملین تھا۔ $700 ملین یہ وہ اسٹیج تھا جب پاکستان واز ایٹ دی برنک آف بینکرپسی، اور پاکستان کے اخبارات اور پاکستان کی میڈیا یہ بات کہہ رہی تھی کہ اس سے پہلے ایجپٹ میں بھی یہ سب کچھ ہو چکا ہے اور ایجپٹ میں اپنے لونز کو معاف کروایا ہے، وائی ناٹ پاکستان اینڈ واٹس رانگ وتھ پاکستان؟ لیکن ناقدین یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں فورن انویسٹرز اور فورن کرنسی لانے والوں کے کانفیڈنس کو ختم کیا گیا، شٹر کیا گیا نواز شریف صاحب کی حکومت کے اندر۔ فورن کرنسی اکاؤنٹس کو فریز کیا گیا اور اس کے نتیجے میں وہ لوگ جو پاکستان سے باہر تھے، وہ جو پاکستان پیسہ بھیجتے تھے اور وہ جو پاکستان پہ کانفیڈنس ریپوز کر رہے تھے، وہ کانفیڈنس اپنا لوز کر گئے اور اس کے بعد پاکستان کے اندر فورن کرنسی ریزروز ڈپلیٹ کر گئے اور $700 ملین کے آئے۔ اس کے بعد مشرف صاحب کی دور حکومت کے اندر یہ $700 ملین جب پاکستان کا تھرڈ ملٹری ایرا ہوا بٹوین 1999 to 2007، یہ ریزرو $17 بلین پہ گیا۔ اور ایک پروگرام کے اندر میرے ساتھ شریک گفتگو پاکستان پیپلز پارٹی کے بنیادی رہنما، سینئر رہنما، بانی رہنما شریک گفتگو تھے، انہوں نے یہ کہا کہ اس کی دراصل وجہ یہ ہے کہ جس وقت پاور میں مشرف صاحب آئے تھے، اس وقت پاکستان، جو پاکستانیز باہر رہتے تھے، ان کا کانفیڈنس 9/11 کے بعد ویسٹرن کنٹریز کے اندر ختم ہو گیا تھا، اور اس کانفیڈنس کے ختم ہونے کے نتیجے میں انہوں نے اپنے پیسے اس طرف منتقل کرنا شروع کیے۔ ناظرین، یہاں پر ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اس کے بعد ہم دوبارہ کنٹینیو کریں گے۔